बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज में खुश आमदीद। 9 बजे के खबरनामे के साथ मैं हूं असर इकबाल बंगश और मैं हूं हुमा मलिक। खेलों की खबरों के साथ मैं हूं शफीक खान। मौसम का अहवाल आपको बताएंगे कासिम अली और खबरनामे में सबसे पहले शामिल करेंगे हेडलाइंस। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान की सदारत में वफाकी काबीना का इजलास। हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट के 3 मंसूबों की मंजूरी। PIA के लाइसेंस याफ्ता और तजुर्बाकार पायलटों की पेशेवराना सलाहियत और कारकर्दगी पर भरपूर एतमाद का इजहार। हमारे पायलट जो जहाज उड़ा रहे हैं उनकी डिग्रियां 100% क्लियर हैं। तरक्याती कामों में पैसों के ज़िया को रोकने के लिए खुसरो बख्तियार की सरबराही में कमेटी कायम। इत्तेहादी हमारे साथ खड़े हैं। -1 अपोजिशन की जहनी इख्तिराज है। अपोजिशन अपनी करप्शन छुपाने के लिए इस किस्म के हथकंडे इस्तेमाल कर रही है। उन्हें चाहिए कि गुनाहों की माफी मांगें और लूटी हुई रकम वापस लाएं। काबीना इजलास के बाद वजीर इत्तलात व नशरियात सेनेटर शिबली फराज की मीडिया ब्रीफिंग। अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती काउंसिल की पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज पर हमले की शदीद मज़म्मत। सलामती काउंसिल की हमले में शहीद होने वालों की लवाहिकीन और हुकूमत पाकिस्तान से इजहार यकजहती। सलामती काउंसिल का दहशतगर्दी में मुलव्वस अनासिर और उनके सहूलतकारों को कानून के शिकंजे में लाने पर जोर। मुतफ़क्का मज़म्मती बयान का मुतालबा चीन की जानिब से किया गया था। भारत ने सलामती काउंसिल के मज़म्मती बयान को रुकवाने की भरपूर कोशिश की। अमरीकी नुमाइंदे खुसूसी की वजीर खारजा शाह महमूद कुरैशी से मुलाकात। खित्ते की सूरत हाल, अफगान अमन के हवाले से तबादला ख्याल। अफगान मुहाजिरीन की बाइज्जत वतन वापसी को यकीनी बनाने के लिए आलमी बरादरी को हाथ बढ़ाना होगा। वजीर खारजा ज़ल्मे खलीलजाद का कराची में स्टॉक एक्सचेंज पर दहशतगर्द हमले में जानी नुकसान पर इजहार अफसोस। मुल्क भर में मज़ीद 4,339 अफराद में कोरोना वायरस की तस्दीक। तादाद 2,17,809 हो गई। 78 अफराद जान की बाजी हार गए। मजमूई तौर पर 4,473 अमवात। 1,04,694 अफराद सेहतयाब। भारतीय नाज़िमुल उमूर की दफ्तर खारिजा तलबी। जंग बंदी खिलाफ वर्जियों पर शदीद एहतजाज। भारतीय जारियत इलाकाई अमन व इस्तेहकाम के लिए खतरा है। तर्जुमान दफ्तर खारिजा। सैयद अली गिलानी की जिंदगी कश्मीरी अवाम और कायदीन के लिए रोशन मिसाल है। भारतीय हुकूमत और मीडिया का मकसद तहरीक आज़ादी को बदनाम करना और इंतशार पैदा करना है। कुल जमाती हुर्रियत कॉन्फ्रेंस। काबिज फौज ने रियासती दहशतगर्दी की ताज़ा कार्रवाई के दौरान सोपूर और राजौरी में मजीद 2 अफराद को शहीद कर दिया। मुल्क भर में इंसदाद टिड्डी दल मुहिम जारी। 36 अजला में महकमा ज़राअत, ग़ज़ाई तहफ़्फ़ुज़ और फौज की 972 मुश्तरका टीमों की कार्रवाई। 22,59,000 एकड़ पर कंट्रोल ऑपरेशन। 9 करोड़ एकड़ से ज़ायद रकबे पर सर्वे। दुनिया भर में कोरोना वायरस से मुतासर अफराद की तादाद 1,08,03,000 से तजावुज़ कर गई। 5,19,000 अमवात। 59,39,000 अफराद सेहतयाब। अमरीका में हलाकतों की तादाद 1,30,000 से बढ़ गई। चीन में शदीद बारिशों से आने वाले सैलाब ने मुख्तलिफ इलाकों में तबाही मचा दी। सैलाबी रेलों में सैकड़ों इमारतें और पुल बह गए। कई इलाकों में लैंड स्लाइडिंग। बड़े पैमाने पर फसलें भी तबाह।
वोस्टरशायर में पाकिस्तान क्रिकेट टीम का दूसरे रोज भी प्रैक्टिस सेशन। खिलाड़ियों ने बैटिंग, बॉलिंग और फील्डिंग पर तवज्जो दी। पाकिस्तान और इंग्लैंड के दरमियान 3 टेस्ट और 3 T20 मैचेस पर मुश्तमिल सीरीज अगस्त और सितंबर में खेली जाएगी। वेलकम बैक नाज़रीन, हेडलाइंस आपने जानी। खबरनामे का बाकायदा आगाज करते हुए सबसे पहली और अहम खबर आपको देंगे। वफाकी काबीना ने पाकिस्तानी एयरलाइंस के लाइसेंस याफ्ता और तजुर्बाकार पायलट्स की पेशावराना सलाहियत और कारकर्दगी पर भरपूर एतमाद का इजहार करते हुए मुतालिका हुकूमती इदारों से कहा है कि वो बैनुल-अक़वामी शराकतदारों के साथ मिलकर काम करें ताकि फ़ज़ाई मुसाफिरों को किसी किस्म की मुश्किलात से बचाया जा सके। वफाकी काबीना का इजलास वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान की सदारत में हुआ। तफसील रियाज बरकी से। वफाकी काबीना में पाकिस्तानी एयरलाइंस और इसके पायलटों के हवाले से कायम होने वाले तासुर पर तफसीली गौर किया गया। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने कहा कि जब तक इदारे फाल नहीं होंगे निज़ाम में खराबियां बरकरार रहेंगी। इजलास में इस बात पर अफसोस का इजहार किया गया कि माजी की अदम तवज्जोही के बायस PIA और पाकिस्तान स्टील जैसे कौमी इदारे जवाल का शिकार हैं। मौजूदा हुकूमत ने सुप्रीम कोर्ट की हिदायत की रोशनी में PIA में जाली डिग्रियों के मामले पर तमाम एयरलाइंस के अमले की असनाद का असर-ए-नौ जायजा लेने का फैसला किया। इस हवाले से आलमी बिरादरी के खदशात दूर करने के लिए एक एलामिया तैयार किया गया, जिसे वजीर इत्तलात शिबली फराज ने इजलास के बाद मीडिया ब्रीफिंग में पढ़कर सुनाया। On the instruction of the Prime Minister of Pakistan, the process of reforms has been initiated in the Civil Aviation Authority and all Pakistani airlines to ensure the sanctity of proper licensing and fulfillment of all requirements by the pilots. A thorough forensic review has identified various instances where licensing requirements were suspect, not fully adhering to the requirements of all examinations. To ensure higher safety requirements and meet professional criteria, all identified suspects have been grounded. This grounding has been in effect since June 25th, 2020. Due to certain instances of administrative lapses, 5 officials concerned of Civil Aviation Authority have been placed under suspension and an inquiry has been initiated against them. This process of professional upgradation and overall reforms will continue in all Pakistani airlines and Civil Aviation Authority. इस पे हमारा जो मौक़िफ़ है वो बड़ा वाज़ेह है कि हमारे जो पायलट्स जो इस वक्त जहाज़ उड़ा रहे हैं वो फुली कॉम्पिटेंट भी हैं और बग़ैर किसी उसके हैं शक के हैं। ये सारे पायलट्स जिन पायलट्स पे शक था उनकी लाइसेंसिंग प्रोसेस में उनको सस्पेंड कर दिया गया है और जो उड़ा रहे हैं इस वक्त जहाज़ वो बिल्कुल 100% हर उस प्रोफेशनल मायार पे उतरते हैं जो कि किसी भी इंटरनेशनल एयरलाइन या किसी भी इंटरनेशनल सिविल एविएशन सेफ्टी के जो इदारे हैं उनके मायार पर भरपूर तरीके से उतरते हैं। वफाकी काबीना ने कोहाला हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट समेत पनबिजली के 3 मंसूबों की मंजूरी दी। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने सूबों में यकसां तरक्याती कामों को यकीनी बनाकर पसमानदा इलाकों में महरूमी दूर करने के लिए सूबाई फाइनेंस कमीशन को फाल बनाने की हिदायत की। काबीना ने ईरान, इराक और शाम जाने वाले ज़ायरीन के लिए तरीक़ाकार और लीगल फ्रेमवर्क तैयार करने की भी हिदायत की। काबीना ने सरकारी तरक्याती मंसूबों में पैसे के ज़िया को रोकने की हिकमत अमली तैयार करने के लिए वफाकी वज़ीर खुसरो बख्तियार की सरबराही में एक कमेटी तश्कील दी जो 90 दिन के अंदर इस हवाले से सिफारिशात पेश करेगी। -1 के हवाले से सवाल पर वज़ीर इत्तलात शिबली फराज ने कहा कि ये एहतसाब से बचने के लिए अपोजिशन की ज़हनी इख्तिरा है। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान बहुत पहले कह चुके हैं कि एहतसाब से बचने के लिए ये सब इकट्ठे हो जाएंगे। ताहम उन्होंने कौम से वादा कर रखा है कि कौम की लूटी हुई दौलत हर कीमत पर वापस लाई जाएगी। उन्होंने कहा कि अपोजिशन कौम से अपने गुनाहों की माफी मांग कर लूटी हुई रकम वापस कर दे और गैर यकीनी की सूरत हाल पैदा करने से गुरेज करे। रियाज बरकी, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज, इस्लामाबाद। वज़ीर ख़ारिजा शाह महमूद कुरैशी और यूरोपीय यूनियन के ख़ारिजा उमूर के सरबरा जोसेफ बोरियल के दरमियान टेलीफोन पर राब्ता हुआ। यूरोपीय यूनियन एयर सेफ्टी एजेंसी की जानिब से PIA पर आयद की जाने वाली पाबंदी के हवाले से वज़ीर ख़ारिजा ने वाज़ेह किया कि पाकिस्तान मुसाफिरों की जानों के तहफ़्फ़ुज़ और सफरी सहूलियात के बैनुल-अक़वामी मयार पर अमल दरामद को यकीनी बनाने के लिए PIA में जामे इस्लाहात ला रहा है, जिसकी वजह से खामियों पर मबनी रिपोर्ट को मंज़र-ए-आम पर लाने का फैसला किया। वज़ीर ख़ारिजा ने यूरोपीय यूनियन की जानिब से वज़ा की गई हिदायत पर अमल दरामद की यकीन दहानी कराते हुए तवक्को ज़ाहिर की कि यूरोप आने वाले पाकिस्तानियों के साथ इम्तियाजी सलूक रवा नहीं रखा जाएगा।
वज़ीर ख़ारजा शाह महमूद कुरैशी का कहना है कि अफगान अमन अमल में अब तक होने वाली पेशरफ्त इंतहाई हौसला अफजा है। वज़ारत ख़ारजा में अफगानिस्तान के लिए अमरीकी नुमाइंदे ख़ुसूसी ज़ल्मे खलीलज़ाद से मुलाकात के दौरान वज़ीर ख़ारजा ने कहा कि फ़रीक़ैन की तरफ से बैनुल अफ़गान मुज़ाकरात पर आमादगी और मुज़ाकराती टीमों का ऐलान खुश आइंद है। उन्होंने कहा कि अफगान अमल अहम मरहले में दाखिल हो चुका है और इस मौके पर हमें ऐसे अनासर से खबरदार रहना होगा जो अफगानिस्तान में क़याम अमन की काविशों को सबूताश करना चाहते हैं। वज़ीर ख़ारजा ने कहा कि अफगान मुहाजिरीन की बाइज़्ज़त वतन वापसी को यकीनी बनाने के लिए आलमी बरादरी को भी हाथ बढ़ाना होगा। वज़ीर ख़ारजा ने कहा कि पूरे खित्ते की तामीर और तरक्की का इन्हिसार अफगानिस्तान में क़याम अमन से मशरूत है। ज़ल्मे खलीलज़ाद ने कराची में स्टॉक एक्सचेंज पर होने वाले दहशतगर्द हमले में जानी नुकसान पर अफसोस का इजहार किया और बरवक्त कार्रवाई और जवानों की मिसाली जुर्रत और बहादुरी को सराहा। अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती कौंसिल ने पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज पर होने वाले हमले की शदीद मजम्मत की है। एक बयान में सलामती काउंसिल ने दहशतगर्दी में मुलव्वस अनासर और उनके सहूलतकारों को कानून के शिकंजे में लाने पर जोर और शुहदा के लवाहिकीन और हुकूमत पाकिस्तान से यकजहती का इज़हार किया है। अरकान ने इस अज़्म का इज़हार किया कि हर किस्म की दहशतगर्दी आलमी अमन और सलामती के लिए सबसे संगीन खतरा है। तमाम अरकान ने मुतफ़क्का तौर पर मज़म्मती बयान की हिमायत की। मुतफ़क्का मज़म्मती बयान का मुतालबा चीन की जानिब से किया गया था। भारत ने मज़म्मती बयान को रुकवाने की भरपूर कोशिश की। भारत की मनफी सिफारतकारी के बावजूद सेक्रेटरी जनरल, सदर जनरल असम्बली और कई ममालिक पहले ही मज़म्मत कर चुके हैं। आपको आगाह करेंगे, गुज़श्ता 24 घंटे में पाकिस्तान में मजीद 4,339 अफराद में कोरोना वायरस की तस्दीक हुई है, जबकि 78 अफराद जान की बाजी हार गए हैं। नेशनल कमांड एंड ऑपरेशन सेंटर के मुताबिक कोरोना वायरस से मुतासरा अफराद की तादाद 2,17,809 हो गई है, जबकि मजमूई तौर पर 4,473 अफराद जान की बाजी हार गए। पंजाब में मुतासरा अफराद की तादाद 77,740, सिंध में 86,795, बलोचिस्तान में 10,608, खैबर पख्तूनख्वा में 26,938, इस्लामाबाद में 13,082, गिलगित बल्तिस्तान में 1,511 और आज़ाद कश्मीर में 1,135 है। अब तक मुल्क भर में 1,04,694 अफराद सेहतयाब हो चुके हैं। मकबूजा कश्मीर में भारतीय फोर्सेज का जुल्म सितम तमाम हदें पार कर गया। सोपुर में नन्हे नवासे के सामने 70 साला नाना को बेदर्दी से शहीद करके मोदी सरकार ने दरिंदगी की इंतहा कर दी है। 5 अगस्त सन 2019 को मकबूजा कश्मीर की खुसूसी हैसियत खत्म करने के बाद से वहां कश्मीरियों के खिलाफ आए रोज निहत्ते कश्मीरी भारतीय फोर्सेज के हाथों कत्ल किए जा रहे हैं, लेकिन इस वाक़े ने आलमी ज़मीर को भी झंझोड़ रखा है। तफसील बताएंगे इमरान मनसब खान अपनी इस रिपोर्ट में। साला मासूम नवासी की आंखों के सामने बुजुर्ग नाना को गाड़ी से उतारा तो गोलियां मारकर शहीद करके लाश पर बिठा दिया गया। ये दर्दनाक मंजर है मकबूजा कश्मीर के इलाके सोपुर की एक मसरूफ सड़क का। खून में लथपथ नाना की लाश पर रोते मासूम को कौन बतलाए कि उसे गोद में उठाकर प्यार करने वाला उसका नाना बशीर अहमद अब इस दुनिया में नहीं रहा, लेकिन इसकी लाश की ये तस्वीर आलमी जमीर को झंझोड़ती रहेगी। शहीद बशीर अहमद की मौत की खबर अहले खाना पर बिजली बनकर गिरी। ये किस सिलसिले में जा रहे थे? ये अपने काम से जा रहे थे तो सवेरे 6 बजे निकले घर से, तो वहाँ जब ये एनकाउंटर हुआ तो उसको बाहर गाड़ी से उतारा और उसके बाद उसको फायर किया। सिक्योरिटी एहलकार लाश पर पांव रखकर तस्वीर भी बनवाते रहे। मोदी की दहशतगर्द फोर्स ने बच्चे को मोबाइल में बिठा लिया। खौफ और गम का शिकार नन्हा बच्चा बिलखता रहा। वाक़े पर शहीद बशीर अहमद के आले खाना ने आलमी बरादरी से इंसाफ की अपील कर दी। भारतीय फौजियों की सफाकियत के बाद ट्विटर पर सोपुर ट्रेंड करने लगा। मासूम कश्मीरियों पर जारी बर्बरियत की भारत में सिविल सोसाइटी और इंसानी हकूक की तंजीमों समेत आलमी सतह पर शदीद मजम्मत जारी है। वज़ीर ख़ारजा शाह महमूद कुरैशी ने अपने मजम्मती बयान में कहा कि मासूम बच्चे के सामने नाना को गोलियां मारने के वाक़े
واقعے نے لوگوں کے دل دہلا دیے ہیں۔ اس سے بڑی بے حسی اور بربریت کا مظاہرہ نہیں ہو سکتا۔ انہوں نے یورپی یونین کو تمام صورتحال سے آگاہ کرتے ہوئے نوٹس لینے کا مطالبہ کیا اور مقبوضہ کشمیر کی صورتحال پر پاکستان کی تشویش اور شدید غم و غصے کا اظہار کیا۔ وزیر خارجہ نے کہا کہ یہ واقعہ ماورائے عدالت قتل کے زمرے میں آتا ہے۔ پاکستان نے ہر فورم پر کشمیر میں ہونے والی ظلم و زیادتی کو اجاگر کیا اور اس واقعے کو بھی ہر فورم پر اٹھایا جائے گا۔ شاہ محمود قریشی نے کہا کہ بھارت نے کشمیر میں انٹرنیٹ اور دیگر ذرائع مواصلات بھی بند کر رکھے ہیں اور بین الاقوامی میڈیا کو بھی کشمیر میں جانے کی اجازت نہیں۔ انہوں نے کہا کہ انسانی حقوق کی تنظیموں کو اب اس معاملے پر آواز اٹھانا ہوگی کیونکہ یہ انسانیت کا بھی تقاضا ہے۔ غاصب بھارتی فوج ایک ماہ میں 54 کشمیریوں کو شہید کر چکی ہے، جن میں 4 بچے بھی شامل ہیں۔ کشمیریوں کے لہو سے جلتے یہ چراغ آزادی کی صبح تک اسی طرح فروزہ رہیں گے۔ عمران منصف خان، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، اسلام آباد۔ پاکستان نے بھارت کی جانب سے کنٹرول لائن کی خلاف ورزی پر شدید احتجاج ریکارڈ کروایا ہے۔ ترجمان دفتر خارجہ کے مطابق بھارتی ناظم الامور کو دفتر خارجہ طلب کر کے پاکستان نے بھارت کی جانب سے 29 اور 30 جون کو کنٹرول لائن کی خلاف ورزی پر شدید احتجاج ریکارڈ کروایا۔ ترجمان نے کہا کہ رواں سال بھارت اب تک 1546 بار جنگ بندی معاہدے کی خلاف ورزی کر چکا ہے۔ بھارتی خلاف ورزیوں کے نتیجے میں 14 بے گناہ شہری شہید اور 114 زخمی ہوئے۔ ترجمان نے کہا کہ بھارت اقوام متحدہ کے مبصر گروپ کو سلامتی کونسل کی قراردادوں کی روشنی میں مینڈیٹ کے مطابق کام کی اجازت دے۔ مقبوضہ کشمیر میں کل جماعتی حریت کانفرنس نے بھارتی حکومت اور انڈین میڈیا کے بے بنیاد اور گمراہ کن پروپیگنڈے کی شدید مذمت کی ہے، جس کا مقصد تحریک آزادی کشمیر کو بدنام کرنا اور ریاستی عوام میں انتشار پیدا کرنا ہے۔ کشمیر میڈیا سروس کے مطابق سری نگر سے ایک بیان میں ترجمان حریت کانفرنس نے کہا کہ بھارتی میڈیا اپنے مذموم مقاصد میں کسی صورت کامیاب نہیں ہو سکتا ہے، کیونکہ دنیا یہ جانتی ہے کہ اس کا بڑا حصہ بی جے پی اور RSS کے مکروہ ہندوتوا نظریے کو فروغ دینے کے لیے کام کر رہا ہے۔ ترجمان نے کہا کہ کل جماعتی حریت کانفرنس اسی راہ پر گامزن رہے گی جس کی نشاندہی سید علی گیلانی نے کر رکھی ہے۔ انہوں نے کہا کہ علی گیلانی کی زندگی کشمیری عوام اور ان کے قائدین کے لیے ایک روشن مثال ہے۔ انہوں نے کہا کہ بھارت اور اس کی میڈیا کو یہ بھی جاننا چاہیے کہ پوری حریت پسند قیادت جموں کشمیر پر بھارت کے غیر قانونی تسلط کے خلاف متحد ہے اور کل جماعتی حریت کانفرنس کو عوام کا بھرپور اعتماد بھی حاصل ہے۔ انہوں نے کہا کہ سید علی گیلانی کی سیاسی نظریات، عملی اقدامات اور قائدانہ بصیرت حریت پسند عوام کے لیے مشعل راہ ہیں۔ کشمیر میڈیا سروس کے شعبہ تحقیق کے اعداد و شمار کے مطابق بھارتی فوجیوں نے جون کے مہینے میں ریاستی دہشت گردی کی جاری کارروائیوں کے دوران 54 افراد کو شہید کیا۔ محاصرہ و تلاشی کی 567 کارروائیوں کے دوران عمر رسیدہ خاتون سمیت 82 افراد کو گرفتار کیا گیا اور 3 خواتین کی بے حرمتی کی۔ فوجیوں نے گزشتہ ماہ کے دوران 25 رہائشی مکانوں اور عمارتوں کو بھی تباہ کیا۔ حریت کانفرنس آزاد کشمیر شاخ نے اسلام آباد میں نیشنل پریس کلب کے سامنے بھارت مخالف مظاہرہ کیا۔ مقررین نے بھارت میں فاشسٹ مودی حکومت کی جانب سے غیر ریاستی باشندوں کو ڈومیسائل کے اجرا کی مذمت کی۔ وزیراعظم آزاد کشمیر راجہ فاروق حیدر خان نے کہا ہے کہ بھارت کشمیری عوام سے ان کی شناخت چھیننا چاہتا ہے۔ جموں کشمیر، گلگت بلتستان، لداخ کشمیریت کی شناخت ہے، ہمیں اس شناخت کو تحفظ دینا ہے اور اسے دنیا بھر میں اجاگر کرنا ہے۔ مظفر آباد میں کشمیر ہسٹری میوزیم کا سنگ بنیاد رکھنے کی تقریب سے خطاب کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ آزاد کشمیر قدیم ترین تاریخ کا حامل خطہ ہے۔ راجہ فاروق حیدر نے کہا کہ بیرون ملک آباد کشمیری کشمیر کی تاریخ و ثقافت سے متعلق مواد اور معلومات فراہم کریں تاکہ اسے محفوظ بنایا جا سکے۔ پاکستان اور بھارت نے 2008 کے قونصلر رسائی معاہدے کے تحت قیدیوں کی فہرستوں کا تبادلہ کیا ہے۔ ترجمان دفتر خارجہ کے مطابق پاکستان میں 324 بھارتی قیدیوں کی فہرست بھارتی ہائی کمیشن کے حوالے کی گئی، جن میں 270 ماہی گیر اور 54 دوسرے قیدی شامل ہیں۔ بھارت کی جانب سے بھی 362 پاکستانی قیدیوں کی فہرست حوالے کی گئی ہے، جن میں سے 97 ماہی گیر اور 265 دیگر قیدی ہیں۔ محکمہ فوڈ سیکیورٹی، محکمہ زراعت اور پاکستان آرمی کی مشترکہ ٹیمیں ٹڈی دل سے متاثرہ علاقوں میں سروے اور کنٹرول آپریشن جاری رکھے ہوئے ہیں۔ NLCC کے مطابق ملک بھر میں 22 لاکھ ایکڑ سے زائد رقبے پر کنٹرول آپریشن کیا جا چکا ہے۔ 36 اضلاع کے متاثرہ علاقوں میں 974 ٹیمیں مہم میں حصہ لے رہی ہیں۔
ترجمان کے مطابق ملک بھر میں 9 کروڑ ایکڑ سے زائد رقبے پر سروے کیا جا چکا ہے۔ آپ کو بتاتے چلیں کہ وفاقی وزیر سائنس و ٹیکنالوجی چودھری فواد حسین نے کہا کہ 60 سے 90 روز میں مقامی طور پر وینٹیلیٹرز کی تیاری میں خود کفالت حاصل کر لیں گے۔ مقامی طلب مکمل ہونے کے بعد برآمد سے متعلق سوچیں گے۔ اسلام آباد میں ذرائع ابلاغ کے نمائندوں سے باتیں کرتے ہوئے چودھری فواد حسین نے کہا کہ وینٹیلیٹرز کو آپریٹ کرنے کے لیے تربیتی گروپ بھی تشکیل دے دیا گیا ہے۔ ٹیسٹنگ کٹ جو ہماری نسٹ کی ہے اس کو اپروول مل چکی ہے اور یہ پی سی آر بیسڈ ہے۔ ہماری جو ٹیسٹنگ کٹس ہیں وہ بھی ہماری اپنی بڑی تعداد میں ہم اپنی خود جو ہے وہ پروڈیوس کر سکیں گے۔ تو ہمارے پاس جو فیصل آباد یونیورسٹی ہے اب آلموسٹ اس کے پاس 100% ہماری ٹیسٹنگ فیسلٹی جو ہے موجود ہو گئی ہے۔ تو وینٹیلیٹرز ایک اکوپمنٹ ہے، اس کے ساتھ دوسرا جو امپورٹنٹ اکوپمنٹ ہے وہ آکسیجنیٹر ہے۔ آکسیجنیٹر جو ہے وہ بھی انشاءاللہ اس کی جو پہلی لاٹ ہے وہ بھی انشاءاللہ بڑی جلدی ہم این ڈی ایم اے کے حوالے کر سکیں گے۔ پاکستان میں ایک میڈیکل انڈسٹری یا جو الیکٹرو میگنیٹک انڈسٹری ہے، انجینئرنگ ہے، اس کی ایک پوری نئی فیلڈ کا آغاز ہوا ہے۔ اور دنیا بھر میں کورونا وائرس سے متاثرہ افراد کی تعداد 1,08,03,000 سے تجاوز کر گئی ہے۔ 5,19,000 افراد ہلاک، جبکہ صحت یاب ہونے والوں کی تعداد 59,39,000 ہو گئی۔ کورونا سے سب سے زیادہ متاثر ہونے والا ملک امریکہ میں وائرس سے ہلاک افراد کی تعداد 1,30,798 سے تجاوز کر گئی اور مریضوں کی تعداد 27,80,000 سے زیادہ ہے۔ خبروں کے سلسلے کو آگے بڑھاتے چلیں اور آپ کو بتائیں کہ روسی عوام نے پارلیمنٹ کی منظور کردہ آئینی اصلاحات پر اپنی توثیق کی مہر ثبت کر دی، جس کے بعد ولادیمیر پوٹن کے 2036 تک روس کا صدر رہنے کی راہ ہموار ہو گئی۔ ملک بھر میں حق کے رائے دہی کے ابتدائی نتائج سے ظاہر ہوتا ہے کہ روسیوں نے آئینی تبدیلیوں کے پیکج کے لیے گرم جوشی سے ووٹ ڈالا۔ جزوی نتائج کے مطابق ولادیمیر پوٹن، جنہوں نے بطور صدر یا وزیر اعظم 2 دہائیوں سے زائد تک روس پر حکمرانی کی، وہ مزید 2 میعادوں کے لیے حکمرانی کرنے کا حاصل کر لیں گے حق۔ ادھر چین میں شدید بارشوں سے آنے والے سیلاب نے مختلف علاقوں میں تباہی مچا رکھی ہے۔ سیلابی ریلوں میں سینکڑوں عمارتیں بہہ گئیں، جبکہ کئی علاقوں میں لینڈ سلائیڈنگ نے تباہی مچا دی۔ دریاؤں میں سیلابی صورتحال کے باعث فلڈ گیٹ کھول دیے گئے، جبکہ امدادی کارکن پانی میں پھنسے افراد کو ریسکیو کر کے محفوظ مقامات پر منتقل کر رہے ہیں۔ بعض مقامات پر سڑکیں اور پل بھی پانی میں بہہ گئے، جس کے سبب امدادی کارروائیوں میں مشکلات کا سامنا ہے۔ سیلاب سے بڑے پیمانے پر فصلیں بھی برباد ہو گئیں۔ جنوبی پنجاب کے ایک منتخب نمائندے کی حیثیت سے وزیراعظم پاکستان اور چیئرمین پاکستان تحریک انصاف جناب عمران خان کا تہہ دل سے شکر گزار ہوں۔ جنوبی پنجاب کے حوالے سے وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی نے ایک ویڈیو بیان میں کہا کہ جنوبی پنجاب کے صوبے کا وہ خواب جو ہم نے اپنے منشور میں سمویا تھا، آج اس کی عملی تعبیر کا آغاز ہو چکا ہے۔ آگاہ کریں گے آپ کو گورنر سندھ عمران اسماعیل کا کہنا ہے کہ اسٹاک ایکسچینج پر دہشت گردوں کے حملے کو ناکام بنانے والے ہمارے ہیرو ہیں اور ہم اپنے شہداء اور غازیوں کو کبھی نہیں بھولتے۔ کور کمانڈر کراچی لیفٹیننٹ جنرل ہمایوں عزیز نے سی پی او آفس میں یادگار شہداء پر حاضری دی اور آئی جی سندھ پولیس کو شہداء کے نام آرمی چیف کا پیغام پہنچایا۔ تفصیلات جانتے ہیں ذیشان احمد خان سے۔ پیر کے روز پاکستان اسٹاک ایکسچینج پر دہشت گردی کے حملے کو ناکام بنانے والے سیکیورٹی اداروں کے شہداء اور اہلکاروں کے اعزاز میں گورنر ہاؤس کراچی میں خصوصی تقریب ہوئی۔ تقریب میں شہداء کے لواحقین اور اہلکاروں سمیت پاکستان تحریک انصاف سندھ کے عہدیدار اور متعدد پی ٹی آئی کے اراکین سندھ اسمبلی اور ڈی جی رینجر سندھ میجر جنرل عمر بخاری نے شرکت کی۔ تقریب سے خطاب کرتے ہوئے سندھ کے گورنر عمران اسماعیل نے کہا کہ ہمیں اپنے بہادر جوانوں پر فخر ہے جنہوں نے اپنی جان پر کھیل کر ملک و قوم کی لاج رکھی۔ ہماری جو انٹیلیجنس فورسز ہیں وہ بہت زیادہ بہتر اور بہت زیادہ اکوپ اور بہت زیادہ سوچ سمجھ رکھنے والی فورسز ہیں، جس کی وجہ سے آج پاکستان قائم و دائم ہے۔ اتنے ناپاک عزائم کے باوجود دشمن کے آج پاکستان اپنی جگہ پہ کھڑا ہے اور مضبوطی سے کھڑا ہے الحمدللہ۔ ہمارے یہ بہادر جوان جنہوں نے اس دلیرانہ کارروائی میں حصہ لیا ہے، میں وزیر اعظم سے بھرپور درخواست کروں گا، تمغہ شجاعت ان لوگوں کو ملنا چاہیے جو میرے رائٹ اور لیفٹ پر بیٹھے ہیں، جنہوں نے یہ بہت بڑا کارنامہ کیا ہے۔
गवर्नर सिंध ने शहीद पुलिस सब इंस्पेक्टर शाहिद समेत शहीद सिक्योरिटी गार्ड्स के लवाहिकीन के लिए 10-10 लाख रुपए देने का ऐलान किया, जबकि उस दिन के हीरो गाजी पुलिस कांस्टेबल रफीक सुमरो के लिए 15 लाख रुपए, जबकि सलीम और खलीलुर रहमान के लिए 10-10 लाख रुपए और सिंध रेंजर्स के एहलकारों जावेद और साजिद अली के लिए 5 लाख रुपए इनाम का ऐलान किया। तकरीब से खिताब करते हुए डीजी रेंजर सिंध मेजर जनरल उमर बुखारी ने कहा कि हम दहशतगर्दी के खिलाफ और अमन पसंद हैं। उन्होंने कहा कि हम कराची शहर में क़याम अमन के लिए कोशिशें जारी रखेंगे। तकरीब से दीगर मुकर्ररीन ने भी खिताब किया। इस मौके पर गवर्नर सिंध ने स्टॉक एक्सचेंज पर दहशतगर्दी के हमले को नाकाम बनाने वाले और कानून नाफिज करने वाले इदारों के एहलकारों को तारीफ इस्नाद दी। कोर कमांडर कराची लेफ्टिनेंट जनरल हुमायूं अजीज ने CPO ऑफिस कराची का दौरा किया। IG सिंध पुलिस मुश्ताक महर ने कोर कमांडर कराची का इस्तकबाल किया। कोर कमांडर कराची लेफ्टिनेंट जनरल हुमायूं अजीज ने यादगार शोहदा पर फूल चढ़ाए और फातिहा पढ़ी। उन्होंने शहीद पुलिस और सिक्योरिटी गार्ड्स को खराज अकीदत पेश किया। कोर कमांडर कराची ने IG सिंध को चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ का शोहदा के नाम पैगाम पहुंचाया। कोर कमांडर कराची लेफ्टिनेंट जनरल हुमायूं अजीज ने कहा कि सिक्योरिटी एहलकारों ने बहादुरी से दहशतगर्दों का मुकाबला किया। कोर कमांडर कराची ने एहलकारों और शोहदा के वर्सा में सर्टिफिकेट्स भी तकसीम किए। जिशान अहमद खान, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज, कराची। नाज़रीन, आपको बताते चलें कि चेयरमैन सेनेट मोहम्मद सादिक सिंजरानी ने कहा कि गवादर मुस्तकबिल का इक्तिसादी मरकज है। मिस्र के सरमायाकार इससे भरपूर फायदा उठा सकते हैं। गैर मुल्की सरमायाकारों को हर मुमकिन सहूलत फराहम करने के लिए तैयार हैं। मिस्र के सफीर तारिक दारूक से बातचीत करते हुए चेयरमैन सेनेट ने कहा कि मिस्र के सरमायाकार जहाज रानी, गलाबानी, माहीगीरी, मादनियात और खिदमात की फराहमी के अलावा दीगर शोबों में मौजूद सरमायाकारी के मौक़े से भरपूर इस्तेफादा कर सकते हैं। मिस्र के सफीर ने कहा कि उनका मुल्क पाकिस्तान के साथ दो तरफा ताउन को मजीद फरोग़ देने की ख्वाहिश रखता है और आला सतह पर वफूद के तबादलों से इन ताल्लुकात को मजीद तक़वियत मिलेगी। तख़फ़ीफ़े ग़ुरबत के हवाले से अक़वाम मुत्तहिदा के इत्तेहाद की इफ्तिताही तकरीब से खिताब करते हुए मुआविन ख़ुसूसी एहसास प्रोग्राम डॉक्टर सानिया निश्तर ने कहा है कि कोरोना वबा के मनफी असरात से कमज़ोर और मुस्तहिक तबके को महफूज रखने के लिए पाकिस्तान की तारीख में समाजी तहफ़्फ़ुज़ के सबसे बड़े प्रोग्राम का आगाज़ किया गया है। तफसील अलीगुल से। तख़फ़ीफ़े ग़ुरबत के बारे में अक़वाम मुत्तहिदा के ज़ेर एहतमाम वर्चुअल तकरीब से बजरिया वीडियो लिंक खिताब में डॉक्टर सानिया निश्तर ने कहा कि पाकिस्तान में नादार तबके के समाजी तहफ़्फ़ुज़ के लिए 1,65,00,000 खानदानों को हंगामी माली मुआवनत फराहम की गई। We drew on digital capabilities to deliver cash, combining national identity card numbers with data analytics, text messaging and biometric verification. In 10 weeks, we have helped 11 million families, which represents the most extensive and the most transparent social protection operation ever undertaken in the history of the country and in the most difficult of circumstances. डॉक्टर सानिया निश्तर ने कहा कि जदीद टेक्नोलॉजी के इस्तेमाल से पाकिस्तान में समाजी तहफ़्फ़ुज़ के दायरा कार को बढ़ाया जा रहा है। Using 21st century tools such as data analytics, precision payments and data-driven accountability to help those in need. It may be too early to determine new poverty numbers, but we already know that COVID-19 has wreaked havoc with the lives of those that subsist on daily wages, those that earn piece rate, others that struggle with vending stalls in the informal economy, the tens of millions that have been laid off, and hundreds of millions of farmers who we think have subsistence living, but whose lives have been uprooted by the disruptions in local supply chains. उन्होंने कहा कि कोरोना वबा दुनिया के लिए एक चैलेंज बनकर आई है। डॉक्टर सानिया निश्तर ने कहा कि दुनिया भर में तकरीबन 4 अरब अफराद गुर्बत की लकीर से नीचे जिंदगी गुजार रहे हैं, जिनकी बेहतरी के लिए हंगामी बुनियादों पर इक़दामात करने की जरूरत है। अली गुल, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज। नाज़रीन, पंजाब हुकूमत के तामीराती शोबे के फ़रोग़ के लिए इनकलाबी इक़दामात, ई गवर्नेंस पर मबनी महकमाना इस्लाहात के जरिए तामीराती शोबे से मुतालिका NOC का इजरात आसान बना दिया गया। पंजाब के वज़ीर आला सरदार उस्मान बुस्तार ने अपने एक बयान में कहा कि तामीराती शोबे से मुतालिका NOC अब ई खिदमत मराकज़ से वन विंडो के जरिए हासिल किए जा सकेंगे। उन्होंने कहा कि निजी, कमर्शियल या सनती तामीरात के लिए इजाजतनामों NOC के हुसूल के लिए अब बरसों इंतजार नहीं करना पड़ेगा। वज़ीर आला ने कहा कि NOC का इजरा आइंदा मुकर्रर करदा मुद्दत में चंद हफ्ते में होगा। सरदार उस्मान बुस्तार ने कहा कि नक्शों की मंजूरी, तकमील तामीर सर्टिफिकेट, जगह के इस्तेमाल में तब्दीली का NOC या निजी रिहायशी कॉलोनियों की मंजूरी से मुतालिका इजाजतनामे नए शेड्यूल के तहत मिलेंगे। उन्होंने कहा कि पहले मरहले में पंजाब के 9 डिविजनल हेडक्वार्टर्स में कायम ई खिदमत मराकज़ में इन सर्विसेज का आगाज कर दिया गया है। वज़ीर आला ने कहा कि डेवलपमेंट अथॉरिटीज, कॉरपोरेशंस और एजेंसियों से मुतालिका दस्तावेजात ई खिदमत मराकज़ में एक छत तले मैसर होंगी।
उन्होंने कहा कि इन इस्लाहात से मईशत का पहिया भी रवा दबा रहेगा और कंस्ट्रक्शन के सेक्टर में नौकरियों के नए मौके पैदा होंगे। वज़ीर आला ने कहा कि सारिफीन अपनी दरखास्तों का स्टेटस जानने के लिए ई खिदमत पोर्टल या मोबाइल ऐप के अलावा 0800-9100 पर भी राबता कर सकेंगे। लाहौर के मखसूस इलाकों में स्मार्ट लॉकडाउन रहा है। वज़ीर आला पंजाब की मसरूफियात और गवर्नर पंजाब की मीडिया से गुफ्तगू की तफसील आपको बताएंगे लाहौर से सादिक बलोच। कोरोना वबा के फैलाव को रोकने के लिए लाहौर के मुख्तलिफ इलाकों में स्मार्ट लॉकडाउन पर तयशुदा SOPs के तहत अमल जारी है। बलूचिस्तान के वज़ीर आला जाम कमाल खान ने वज़ीर आला पंजाब सरदार उस्मान बुज़दार से लाहौर में मुलाकात की। बाहमी दिलचस्पी के उमूर पर गुफ्तगू के अलावा वज़ीर आला पंजाब ने बलूचिस्तान की तरक्की और अवाम की खुशहाली के लिए पंजाब के ताउन का यकीन दिलाया। वज़ीर आला बलूचिस्तान ने कहा कि बैनुसूबाई हम आहंगी की जरूरत पहले से कहीं ज्यादा है। दोनों वज़राए आला ने सेक्टर कमांडर बलूचिस्तान ब्रिगेडियर हसन अफजाल शहीद के अहल खाना से उनके घर में जाकर ताज़ियत की और मरहूम के दर्जात की बुलंदी के लिए दुआ की। उन्होंने वतन के लिए उनकी खिदमात को खिराज अकीदत भी पेश किया। जनूबी पंजाब सेक्रेटेरिएट के लिए तैनात एडिशनल चीफ सेक्रेटरी जाहिद अख्तर जमान और एडिशनल IG पुलिस इनाम गनी से गुफ्तगू करते हुए वज़ीर आला पंजाब सरदार उस्मान बुज़दार ने कहा कि सेक्रेटेरिएट के क़याम से इलाके के लोगों को रिलीफ मिलेगा और अफसरान को हिदायत की कि इलाके के अवाम के मसाइल के हल को तरजीह बनाए। गवर्नर हाउस में सूबाई मुतसिब की हल्फ बर्दारी हुई और गवर्नर ने मेजर रिटायर्ड आजम सुलेमान से हल्फ लिया। मीडिया से गुफ्तगू करते हुए गवर्नर पंजाब ने कहा कि अवाम ने तहरीक इंसाफ को 5 साल का मैंडेट दिया है। हमारी सियासत अवाम की खिदमत है, अपोजिशन भी हमारा साथ दे। जबकि वज़ीर आला पंजाब की हिदायत पर सूबा भर में ऑक्सीजन प्लांट्स लगाने के लिए 8 अजला में तैयारी की जा रही है। लाहौर प्रेस क्लब में ताजर नुमाइंदों ने प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए मुतालबा किया कि शाह आलम और आजम क्लॉथ मार्केट में कारोबारी सरगर्मियां शुरू करने के लिए हुकूमत इकदाम करे। सादिक बलोच, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज, लाहौर। वज़ीर आला सिंध सैयद मुराद अली शाह ने कहा है कि कोरोना वायरस का फैलाव रोकने के लिए एहतियाती तदाबीर पर सख्ती से अमल दरामद किया जाए। उन्होंने कहा कि गुज़श्ता 24 घंटे के दौरान कोरोना के 8,201 टेस्ट किए गए, 1,703 मरीज सेहतियाब होकर घरों को चले गए, जबकि मजमूई तौर पर 48,527 मरीज सेहतियाब हो चुके हैं। कराची के मुख्तलिफ इलाकों में जुज़वी लॉकडाउन जारी है और पब्लिक ट्रांसपोर्ट भी बंद है। खैबर पख्तूनख्वा एपेक्स कमेटी के इजलास में कोरोना वबा से निपटने के सिलसिले में इक़दामात पर गौर किया गया और सूबाई हुकूमत की कोशिशों पर इत्मीनान का इजहार किया गया। तफसील बताएंगे साजिद अख्तर। पेशावर में खैबर पख्तूनख्वा एपेक्स कमेटी के इजलास में सूबे में कोरोना वायरस से निपटने से मुतालिक कोशिशों पर तबादला ख्याल किया गया। गवर्नर शाह परमान ने इजलास की सदारत की। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा महमूद खान, चीफ सेक्रेटरी काजिम नियाज, इंस्पेक्टर जनरल ऑफ पुलिस डॉक्टर सनाउल्लाह अब्बासी, कोर कमांडर पेशावर लेफ्टिनेंट जनरल नोमान महमूद और दीगर सरकारी हुक्काम ने इजलास में शिरकत की। महकमा सेहत की जानिब से कोरोना टेस्टों की इस्तेदाद, स्मार्ट लॉकडाउन के असरात, तिबी सहूलियात और बेड्स की तादाद बढ़ाने से मुतालिक इजलास को तफसीली ब्रीफिंग दी गई। सूबे में टिड्डी दल के हमले से बचाव, मुमकिन नुकसानात के तखमीन और तदारक और फसलों को महफूज बनाने से मुतालिक भी इजलास को ब्रीफिंग दी गई। खैबर पख्तूनख्वा में कोरोना टेस्टिंग की इस्तेदाद बढ़ाई गई है। योमिया टेस्टों की तादाद इस माह के इख्तिताम तक 10,000 तक कर दी जाएगी। पेशावर में मीडिया ब्रीफिंग के दौरान मुशीर इत्तलात खैबर पख्तूनख्वा अजमल वजीर ने कहा कि सूबे में अब तक 1,45,956 कोरोना के टेस्ट किए गए हैं। उन्होंने कहा कि मौजूदा सूरत हाल में हुकूमत अपने तमाम तर वसाइल बरकार ला रही है। आवाम की भी जिम्मेदारी है कि हुकूमत और माहिरीन की हिदायत पर अमल करे। वज़ीर आज़म इमरान खान की हिदायत के मुताबिक कोरोना के ज्यादा केसेज वाले इलाकों में वायरस का फैलाव रोकने के लिए स्मार्ट लॉकडाउन का सिलसिला भी जारी है। खैबर पख्तूनख्वा में स्मार्ट लॉकडाउन के मुस्बत नताइज सामने आ रहे हैं। खैबर पख्तूनख्वा के वज़ीर सेहत और खजाना तैमूर सलीम जगड़ा ने कहा कि रोजाना की बुनियाद पर इलाकों को मॉनिटर किया जाता है। उन्होंने कहा कि खैबर पख्तूनख्वा में जमशुदा अजला के लिए मख्तस बजट की 99.3% खर्च किया गया है। उन्होंने कहा कि जमशुदा अजला में फंड न खर्च करने के हवाले से तमाम खबरें बेबुनियाद हैं। गुज़िश्ता माली साल इन अजला में जारी मंसूबों के लिए 24 अरब रुपए की रकम रिलीज की गई, जिसमें से 23 अरब 83 करोड़ रुपए खर्च किए गए। जमशुदा अजला में 10 से ज्यादा महकमों ने तकरीबन 100% फंड खर्च किए। साजिद अख्तर, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज, पेशावर। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा महमूद खान ने कहा है कि हाउसिंग और तामीरात के शोबों का फरोग हुकूमत की तरजीहात में सर फहरिस्त है। पेशावर में तामीराती शोबे से मुतालिक इजलास की सदारत करते हुए वज़ीर आला ने हिदायत की कि निजी शोबे में हाउसिंग स्कीमों के लिए जमीन की खरीदारी और नक्शों की मंजूरी समेत तमाम मराहिल को आसान बनाने के लिए मुतालिका रूल्स और कवायद व ज़वाबित में जरूरी तरामीम की जाएं। नाज़रीन, आपको बताते चलें कि क्वेटा में शहरी इंतजामिया की मुआवनत से PTV सेंटर में जरासीम कुश स्प्रे किया गया।
इस मौके पर जनरल मैनेजर अयूब बाबई ने कहा कि आलमी वबा का फैलाव रोकने से मुतालिक PTV बोलान पर आवाम की रहनुमाई और शऊर की बेदारी के लिए मौसर प्रोग्राम तरतीब दिए गए हैं। मकामी जुबानों में नशर होने वाले प्रोग्राम्स में सफाई का एहतमाम और वायरस से बचाव की तदाबीर को बार बार नशर किया जा रहा है। APM फसीउद्दीन कासी ने कहा है कि वायरस के तदारुक के लिए मुलाजमीन का नज़्म ज़ब्त लाइफ की तहसीन है। वबा से बचाव के लिए इंफरादी तौर पर एहतियाती तदाबीर पर अमल से ही हम वायरस से बच सकते हैं। एयर चीफ मार्शल मुजाहिद अनवर खान ने पाक फजाई के ऑपरेशनल बेस का दौरा किया। एयर चीफ ने मुख्तलिफ ऑपरेशनल सरगर्मियों का जायजा लिया और अमले से बातचीत की। मुजाहिद अनवर खान ने स्पेशल सर्विसेज विंग का भी दौरा किया और अमले की तरफ से पेश की गई इंसदादी दहशतगर्दी मश्क का मुशाहिदा किया। जवानों से बातचीत करते हुए एयर चीफ ने अमले की ऑपरेशनल तैयारों पर इत्मीनान का इजहार किया और उनके जज्बे और पेशावराना महारत को सराहा। इंटरनेशनल डेवलपमेंट फाइनेंस कॉरपोरेशन के चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर एडम बोहेल्स ने इस्लामाबाद में मुशीर तिजारत अब्दुल रज़ाक दाऊद से मुलाकात की और इलाकाई ममालिक से इक्तिसादी ताल्लुकात पर तबादला ख्याल किया। मुशीर तिजारत ने कहा कि तवील मुद्दत इक्तिसादी ताल्लुकात को मजबूत करने के लिए पाकिस्तान राहदारी तिजारत को तरक्की देने पर अफगानिस्तान के साथ काम कर रहा है। उन्होंने कहा कि पाकिस्तान सड़कों और तवानाई के बुनियादी ढांचे की तामीर से वस्ती एशियाई ममालिक के साथ भी रवाबित को मजबूत कर रहा है। एडम बोहेलर ने कहा कि इंटरनेशनल डेवलपमेंट फाइनेंस कॉरपोरेशन इलाकाई तरक्याती फंड कायम करना चाहता है और पाकिस्तान को भी इस फंड में शामिल करने में खुसूसी दिलचस्पी रखता है। FBI ने गुज़श्ता माली साल के दौरान 39 खरब 89 अरब रुपए के महासूल इकट्ठे किए, जो 39 खरब 7 अरब के नजरसानी शुदा हदफ से 82 अरब रुपए ज्यादा है। FBR की जारी करदा आदाद शुमार के मुताबिक माली साल 2018-19 में ग्रॉस रेवेन्यू की मद में 38 खरब 95 अरब रुपए जमा किए गए थे, जबकि इस साल तारीख में पहली दफा ये रकम 4 खरब की हद को उबूर करके 41 खरब 23 अरब तक पहुंच गई है। इस्लामाबाद के सेक्टर I-83, I-84 और I-10-2 को आज शाम 7 बजे और I-8 और I-10 के मराकिज को जुम्मे के रोज सुबह सवेरे ओपन किया जाएगा। ज़िला इंतजामिया ने डीसील करने का नोटिफिकेशन जारी कर दिया है, जिसके मुताबिक डीसील किए जाने के बावजूद इन सेक्टर्स में दफा 144 का निफाज रहेगा और SOPs पर अमल दरामद यकीनी बनाया जाएगा। बसूरत दीगर ज़िला इंतजामिया फौरी और सख्त एक्शन लेगी। ढोक हुसैन जिला कोहाट के कुआं नंबर 1 से गैस और कंडेंसेट की कमर्शियल पैदावार का आगाज कर दिया गया है और यहां से निकलने वाली गैस सुई नॉर्दर्न के नेटवर्क में शामिल कर दी गई है। ढोक हुसैन कुआं नंबर 1 से यौमिया 300 बैरल कंडेंसेट और 1 करोड़ 20 लाख मुकफ फीड गैस फराहम करेगी। ढोक हुसैन कुआं नंबर 1 में होने वाली दरियाफ्त से OGDCL और मुल्की ज़र मुबादला में खातिर ख्वाब बचत होगी और तेल और गैस की पैदावार में इजाफे से घरेलू सारिफीन और सनत की बढ़ती हुई तलब को कम करने में मदद मिलेगी। पुनवाकिल में कौमी शाहराह पर IP फौजी गेट के करीब तेज रफ्तार ट्रेलर और मोटरसाइकिल में तसादुम के नतीजे में 3 नौजवान जाम बहक जबकि 1 शदीद जख्मी हो गया। जाँ बहक होने वाले नौजवानों की उम्रें 15 से 16 बरस के दरमियान थी। अलमनाक हादसे के बाद इलाके की फजा सोगवार हो गई। जाँ बहक और जख्मी होने वालों का ताल्लुक गुंजान आबादी वाले इलाके नेमत गली से था। वफाकी वजीर पानी और बिजली उमर अयूब खान ने कहा है कि मुस्तकबिल के मामारों को जदीद टेक्नोलॉजी से रोशनास कराना हमारी जिम्मेदारी है। आज के बच्चे कल का रोशन पाकिस्तान है, वो मुल्क की तरक्की में अहम किरदार अदा कर सकते हैं। तफसील के लिए हरिपुर से आसिम खान। पैब फाउंडेशन के ज़ेर तमाम एक तकरीब का इनेकाद किया गया, जिसके मेहमान खसूसी वफाकी वजीर पानी बिजली उमर अयूब खान और रहनुमा तरीके इंसाफ यूसुफ अयूब खान थे। फाउंडेशन के चेयरमैन नदीम अहमद खान ने बताया कि फाउंडेशन में तकरीबन 500 से ज्यादा यतीम बच्चे ज़ेर तालीम हैं और तालीम के साथ साथ हुनर भी सीख रहे हैं। उमर अयूब खान ने कहा कि मैं चेयरमैन फाउंडेशन को खिराज तहसीन पेश करता हूँ, जिनकी बदौलत हरिपुर में बेसहारा लोगों को एक सहारा मिला और उन्होंने गजा और शाम के मुसलमानों की मदद भी की। इन्होंने शुरू में हरिपुर को सिलेक्ट किया, यहाँ पे अपने ये बिल्डिंग्स बनाई और आज जो एक छोटा सा पौधा हमने लगाया था और जिसका इफ्तिताह इन्होंने हमसे कराया था, अल्हम्दुलिल्लाह आज एक बड़ा खूबसूरत नावत दरख्त की तरह ये हमें मंजर आम पे सामने नजर आ रहा है। जो हमने यहाँ पे टेक्निकल ट्रेनिंग स्किल्स, जो हमने हुनर की स्किल्स हमने देखी हैं बच्चों को ये जो दे रहे हैं, उस पर आपके स्टिचिंग की क्लासेस हो रही हैं, मास्क PPEs बना रहे हैं, इस कोरोना के जंग में वो इस्तेमाल हो रहे हैं। दुखी और बेसहारा लोगों की खिदमत करने से दिल को सुकून मिलता है और हम सबको माशरे में खिदमत खल्क में हिस्सा लेना चाहिए। आसिम खान, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़,
ہری پور۔ دروازوں اور 42 کمروں پر مشتمل ہے منچن آباد کا قصر بھون، خوبصورت نقش و نگار اور مجسمہ سازی کی زندہ مثال۔ منچن آباد کی تاریخی 2 منزلہ خوبصورت عالیشان عمارت، جس کی شہرت اور تذکرہ فن و تعمیر نقش و نگاری کی وجہ سے دیگر شہروں تک پھیلا ہوا ہے۔ ماضی میں اس عمارت کو قصر بھون کے نام سے بھی جانا جاتا تھا، اب اس عمارت کو سکھیرا ہاؤس کے نام سے جانا جاتا ہے۔ یہ خوبصورت عمارت 8 کنال رقبے پر پھیلی ہوئی ہے۔ تقریباً 90 سالہ پرانی تاریخی عظیم الشان 2 منزلہ عمارت چھوٹے بڑے 42 کمروں اور 142 دروازوں پر مشتمل ہے۔ تاریخی طور پر یہ ناگر محل کے نام سے بھی مشہور تھی۔ ہندو جاگیردار ناگر مل نے 1925 میں اس کی تعمیر شروع کرائی، جو کہ 1930 میں پایا تکمیل کو پہنچی۔ لال سیمٹ اور قیمتی لکڑی سے بنی اس تاریخی حویلی کا داخلی دروازہ مغلیہ طرز تعمیر پر بنایا گیا ہے۔ یہ تاریخی عمارت 1947 میں میرے دادا جی میاں باغ علی سفیرہ جو بفور پارٹیشن MLA تھے، انہوں نے ریاست بہاولپور سے کلیم میں پرچیز کی، تب سے ہم ہی یہاں پہ قیام پذیر ہیں۔ تاریخی عمارت منچن آباد کی پہچان ہے۔ اندرون اور بیرون ملک سے یہاں پر ہزاروں افراد وزٹ کے لیے آتے ہیں اور یہ اپنی مثال آپ ہے۔ اس عمارت پر سنگ مرمر اور سنگ سرخ پر بنے نقش و نگار کاریگری کا منہ بولتا ثبوت ہیں، جو دیکھنے والوں پر ایک سحر طاری کر دیتے ہیں۔ اس شہر میں اس کی عظمت رفتہ کی داستان اس تاریخی خوبصورت عمارت میں نظر آتی ہے۔ 1945 میں فرقہ واریت پھیلانے کے الزام میں گرفتاری کے ڈر سے ناگر مل خاندان سمیت فیروز پور بھاگ گیا تھا، جس کے بعد آج تک اس تاریخی حویلی میں سکھیرا خاندان مقیم ہے۔ السلام علیکم۔ موسم کی کچھ خبریں لیے میں ہوں آپ کے ساتھ قاسم علی۔ آپ کو آگاہ کریں کہ محکمہ موسمیات کے مطابق ملک کے بالائی اور وسطی علاقوں میں مانسون کی کم شدت کی ہوائیں جمعہ سے داخل ہوں گی اور ہفتہ کو ان کی شدت میں مزید اضافہ ہو جائے گا۔ ہفتے کے روز مغربی ہواؤں کا سلسلہ بھی ملک کے بالائی علاقوں میں داخل ہونے کی امید ہے، جس کے باعث کشمیر، گلگت بلتستان، اسلام آباد، پنجاب اور خیبر پختونخوا میں جمعہ سے منگل تک آندھی اور گرج چمک کے ساتھ بارش کا امکان ہے۔ اس دوران موجودہ گرم اور مرطوب موسمی صورتحال کی شدت کم ہونے کا امکان ہے۔ بلوچستان کے مشرقی علاقوں اور سندھ کے کچھ حصوں میں بھی ہفتہ اور پیر کے دوران گرد آلود ہواؤں اور گرج چمک کے ساتھ بارش کا امکان ہے۔ کھیلوں کی خبروں میں خوش آمدید۔ سب سے پہلے بات کرتے ہیں ورسٹرشائر میں پاکستان کرکٹ ٹیم کے دوسرے روز بھی پریکٹس سیشن میں حصہ لیا ہے۔ کھلاڑیوں نے نیٹ پریکٹس کے دوران بیٹنگ، بالنگ اور فیلڈنگ پر توجہ دی اور کوچز کی نگرانی میں اپنی صلاحیتوں کو مزید نکھارنے کی کوشش کی۔ ہیڈ کوچ مصباح الحق، بیٹنگ کوچ یونس خان اور بالنگ کوچز وقار یونس اور مشتاق احمد نے کھلاڑیوں کو انگلینڈ کی کنڈیشنز کے حوالے سے خصوصی ٹپس دی ہیں۔ انگلینڈ کرکٹ بورڈ کے زیر اہتمام کووڈ-19 ٹیسٹنگ کے نتائج منفی آنے کے بعد تمام پاکستانی کھلاڑی ٹریننگ سیشن میں شرکت کر رہے ہیں۔ پاکستان اور انگلینڈ کے درمیان 3 ٹیسٹ اور 3 T20 میچز پر مشتمل سیریز اگست اور ستمبر میں کھیلی جائے گی۔ اب کچھ بات کرتے ہیں دورہ انگلینڈ کے حوالے سے ہی۔ 6 کھلاڑیوں پر مشتمل قومی اسکواڈ کا دوسرا گروپ جمعے کو قومی ایئر لائن کے ذریعے مانچسٹر روانہ ہوگا۔ پاکستان انٹرنیشنل ایئر لائنز پر سفر کرنے والے کھلاڑیوں میں فخر زمان، محمد حسنین، محمد حفیظ، محمد رضوان، شاداب خان اور وہاب ریاض شامل ہیں۔ مانچسٹر پہنچنے کے بعد یہ 6 کھلاڑی بذریعہ بس ورسٹرشائر روانہ ہوں گے، جہاں انگلینڈ اینڈ ویلز کرکٹ بورڈ ٹیسٹنگ پروگرام کے زیر اہتمام کووڈ-19 ٹیسٹ لیے جائیں گے۔ منفی رزلٹ دینے پر کھلاڑیوں کو پاکستانی اسکواڈ کے ساتھ ساتھ شامل کر لیا جائے گا۔ اس سے قبل پاکستان کے 20 کھلاڑیوں اور ٹیم مینجمنٹ کے 12 اراکین کے ٹیسٹ منفی آئے تھے، جس کے بعد انہیں ٹریننگ کی اجازت ملی تھی۔ تقریباً 3 ماہ کے بعد دوبارہ میدان میں اترنے پر پاکستانی کرکٹرز میں خوشی کی لہر دوڑ گئی ہے۔ کرکٹ میں واپسی پر کوچز اور کھلاڑیوں نے بہت خوشی اور مسرت کا اظہار کیا ہے۔ Everybody was itching to just come back on the field اور میرے خیال میں بہت مزہ آئے گا پریکٹس کا سارا کتنے اچھے سے 3 مہینے سے بھی زیادہ ہو گیا۔ لوکنگ فارورڈ اور انشاءاللہ بڑا زبردست پریکٹس ہوگا۔ اچھا لگ رہا ہے پاکستان ٹیم کے ساتھ دوبارہ ری یونین ہونے کا اور آئی وش کہ ہم انشاءاللہ اچھا کریں
اور بڑی امیدیں ہیں مجھے اپنے ینگسٹر سے, اپنے کرکٹ ٹیم سے. بہت اچھا لگ رہا ہے. آئی تھنک ہائی ٹائم کہ ہم کرکٹ میں واپس آئے. 3 مہینے ہو گئے آئی تھنک وہ PSL جو سب نے کھیلی تھی. بہت اچھا لگ رہا ہے اور ہوپ فلی یہ اسٹارٹ ہے کہ ہمارے لیے بہت اچھا ٹور. ناظرین, انٹرنیشنل کرکٹ کونسل کے چیئرمین ششانک منوہر عہدے سے الگ ہو گئے ہیں. ششانک منوہر 2 مرتبہ ICC کے چیئرمین منتخب ہوئے. ڈپٹی چیئرمین ICC عمران خواجہ عارضی طور پر چیئرمین کی ذمہ داریاں نبھائیں گے. ICC چیئرمین کے عہدے کے لیے انتخابات کا طریقہ کار اگلے ہفتے تک منظور ہونے کا امکان ہے. ششانک منوہر اس سے قبل 2 مرتبہ بھارتی کرکٹ بورڈ کے صدر بھی رہ چکے ہیں. مڈل آرڈر بیٹسمین فواد عالم کا کہنا ہے کہ قومی ٹیم کی طرف سے کھیلنے کا ایک الگ ہی جذبہ اور خوشی ہوتی ہے. ورسٹرشائر میں ٹریننگ سیشن کے دوران گفتگو کرتے ہوئے فواد عالم نے کہا کہ دورہ انگلینڈ کے دوران مصباح الحق اور یونس خان جیسے لیجنڈ سے بہت کچھ سیکھنے کو ملے گا. فواد عالم نے کہا کہ کورونا وائرس سے محفوظ رہنے کے لیے کھلاڑی تمام حفاظتی تدابیر ملحوظ خاطر رکھے ہوئے ہیں. اسٹیڈیم میں تماشائیوں کی کمی شدت سے محسوس ہوگی, تاہم ٹی وی پر اچھی کرکٹ دیکھنے کو ملے گی. پاک فوج کی جانب سے تعمیر ہونے والے شہداء غزر اسٹیڈیم کو گلگت بلتستان کی سول انتظامیہ کے حوالے کر دیا گیا ہے. اسٹیڈیم سے ضلع غزر میں سپورٹس کے فروغ میں مدد ملے گی. ارض پاکستان میں گلگت بلتستان کے دیگر اضلاع کی طرح ضلع غزر بھی انتہائی اہم علاقہ ہے اور پاکستان سے بالہانہ محبت رکھنے والے باسیوں کی سرزمین ہے. ضلع غزر کے انگنت غازیوں اور شہداء نے سرزمین پاکستان کے دفاع کے لیے اپنے لہو تک کا نذرانہ پیش کرنے اور اپنی جان کی قربانی دینے سے دریغ نہ کیا. پاک فوج کے دیگر قابل احترام شہداء کے علاوہ جناب لالک جان شہید کا تعلق بھی اسی علاقے سے ہے, اس لیے ضلع غزر کو وادی شہداء کے نام سے جانا جاتا ہے. انہی شہداء کی قربانیوں کے یاد میں شہداء غزر اسٹیڈیم تعمیر کیا گیا ہے, جو ضلع غزر کے نوجوانوں کو پاک فوج کی جانب سے ایک تحفہ ہے. اب کچھ بات کرتے ہیں اسپینش فٹ بال لیگ لا لیگا کے حوالے سے, جس میں دفاعی چیمپئن بارسلونا کا ٹائٹل خطرے میں پڑ گیا ہے. لیونل میسی کی ٹیم کا ایتلیٹیکو میڈرڈ سے مقابلہ برابری کی بنیاد پر ختم ہوا. بارسلونا میں کھیلے گئے میچ میں دفاعی چیمپئن کی ٹیم 1 گول کر سکی, جبکہ دوسرا گول حریف ٹیم کے کھلاڑی نے تحفے میں دیا. کھیل کے 11ویں منٹ میں ڈیگو کوسٹا نے فٹ بال کو اپنے ہی جال میں ڈال کر بارسلونا کو برتری دلائی. 8 منٹ بعد ایتلیٹیکو میڈرڈ کے ساؤل نے مقابلہ برابر کر دیا. 85ویں منٹ میں میسی نے گول کر کے اپنے 700 گول کا ہدف حاصل کرتے ہوئے ٹیم کو سبقت دلائی. 62ویں منٹ میں ساؤل نے دوسرا گول کر کے مقابلہ پھر سے برابر کر دیا. اس برابری کے بعد بارسلونا کی ٹائٹل کے دفاع کی مہم خطرے میں پڑ گئی ہے اور ریال میڈرڈ کا ٹائٹل کے لیے راستہ مزید صاف ہو گیا ہے. انگلش پریمیئر لیگ میں مانچسٹر یونائیٹڈ نے برائٹن کی ٹیم کو 3 گول سے شکست دے دی ہے. حریف ٹیم کوئی گول نہ کر سکی. مانچسٹر یونائیٹڈ کی طرف سے میسن گرینڈ ووڈ نے 16ویں منٹ 85ویں منٹ میں برونو نے فٹ بال کو ایک بار پھر حریف ٹیم کے جال میں ڈال کر مانچسٹر یونائیٹڈ کو کامیابی دلائی. اس فتح کے ساتھ ہی یونائیٹڈ کی ٹیم پوائنٹس ٹیبل اطالوی فٹ بال لیگ سیرے اے میں کرسٹیانو رونالڈو کی یوونٹس نے جنوا کو ہرا دیا ہے. میچ میں لیگ لیڈر یوونٹس نے 17ویں نمبر پر موجود میزبان گینوا کو 1 کے مقابلے میں 3 گول سے شکست دی. دونوں ٹیموں کے درمیان میچ کا پہلا ہاف گول سے خالی رہا, تاہم دوسرے ہاف کے 5ویں منٹ میں پاولو ڈیبالا کورونا وائرس کے باعث کھیلوں کی سرگرمیاں محدود ہو گئی ہیں. زیادہ تر مقابلے آن لائن منعقد کیے جا رہے ہیں. انٹرنیشنل آن لائن تائیکوانڈو چیمپئن شپ میں پاکستانی کھلاڑیوں نے 32 ممالک میں سے دوسری پوزیشن حاصل کی ہے, اور تفصیل اس کے حوالے سے بتا رہے ہیں کبیر والا سے محمد یاسر وقار شاہ اپنی اس رپورٹ میں. اسلام آباد میں ہونے والی آن لائن تائیکوانڈو چیمپئن شپ میں کبیر والا سے کھلاڑیوں نے بھرپور شرکت کی اور اپنی محنت کے پیش نظر قومی سطح کے مقابلوں میں محمد واصف علی ڈوڈی نے گولڈ میڈل, تحلیل باشی نے سلور میڈل, مہناز کرن اور ملک احتشام نے برونز میڈل حاصل کر کے اپنے شہر اور وطن عزیز پاکستان کا نام روشن کیا. اسی طرح بین الاقوامی تائیکوانڈو فمزے لورز چیمپئن شپ چائنا میں پاکستان کی طرف سے تحلیل باشی نے نمائندگی کی اور دوسری پوزیشن میں سلور میڈل حاصل کر کے 32 ممالک میں وطن عزیز پاکستان کا جھنڈا سر بلند کیا. میں نے آن لائن نیشنل فمزا 2020 میں کبیر والا کی نمائندگی کی اور اس میں سلور میڈل حاصل کیا. اسی طرح میں نے چائنا کے آن لائن فمزا چیمپئن شپ میں پارٹیسپیشن کی اور اس میں بھی سلور میڈل حاصل کیا. میں نے نیشنل آن لائن چیمپئن شپ میں تائیکوانڈو لورز کبیر والا کی نمائندگی کی اور انڈر 17 میں گولڈ میڈل حاصل کیا. موجودہ لاک ڈاؤن کے پیش نظر تائیکوانڈو کے کھلاڑیوں نے گھروں میں اپنے صلاحیتوں کو زنگ آلود نہیں ہونے دیا.
بلکہ قومی اور بین الاقوامی سطح پر منعقد ہونے والے مقابلوں میں بہترین کارکردگی پر میڈل حاصل کر کے نہ صرف کبیر والا بلکہ وطن عزیز پاکستان کا نام روشن کیا۔ محمد یاسر وقار شاہ، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، کبیر والا۔ اسپورٹس ڈیسک سے اب تک کے لیے اتنا ہی، اب چلتے ہیں مین ڈیسک کی جانب۔ بہت شکریہ شفیق اور ناظرین، اسی کے ساتھ خبرنامہ ہوا مکمل۔ اظہر بنگش اور محمد خودی سے ہماری پوری نیوز ٹیم سے ہمراہ اجازت۔ کچھ دیر میں آپ ملاحظہ کر سکیں گے ہیڈ لائنز ہمارے ساتھ رہیے گا۔ پرائم منسٹرز کورونا ریلیف فنڈ میں عطیات جمع کرانا بہت آسان ہے۔ www.pmcrf.covid.gov.pk پہ وزٹ کریں۔ ڈونیشن کا طریقہ چنیں۔ اگر آپ ڈیبٹ یا کریڈٹ کارڈ استعمال کر رہے ہیں تو رقم اور آرگنائزیشن کا نام ڈالیں۔ ایس ایم ایس کے ذریعے ڈونیشن کے لیے 6677 پر SMS بھیجیں۔ آن لائن بینک ٹرانسفر چننے پر آپ کو پرائم منسٹرز کورونا ریلیف فنڈ کی اکاؤنٹ ڈیٹیلز دی جائیں گی۔ جیز کیش کے ذریعے عطیات جمع کروانے ہوں تو جیز کیش ایپ، USSD کوڈ یا جیز کی ویب سائٹ کا انتخاب کریں۔ آپ ایزی پیسہ کا بھی استعمال کر سکتے ہیں۔ تو آگے آئیں اور پرائم منسٹرز کورونا ریلیف فنڈ کے ذریعے پاکستان کے لیے کچھ مل کر کریں۔ ایک سچ جو چھپا ہوا، ایک کہانی جو پہلے سنی نہ گئی، کچھ میٹھا تو کچھ کڑوا، پھیکا کبھی نہیں، تیکھا یقین۔ ہم پوچھیں گے وہ سوال جو آپ کے ذہن میں، دیں گے وہ جواب جو لوگ دیتے ہیں، برجستہ۔ دیکھیے ہر جمعہ کی رات 7:05 پر صرف PTV نیوز پر۔ قانون عوام کے حقوق کا محافظ، مگر جب عوام ہی اپنے قانونی حقوق سے لا علم ہو تو یہ ان کے حصول کے خاطر آواز کیسے اٹھا سکتے ہیں؟ اس لیے ہم لائیں گے آگاہی قانونی حقوق کی، کیونکہ مظلوم کی خاطر چاہے سب خاموش ہیں، قانون بولتا ہے۔ صرف PTV نیوز پر۔ شیر دل مسیحا ہو، سی رہے ہو سب کھاؤ، تم ہمارے محسن ہو، جان لیوا دشمن سے لڑ رہے ہو تم تنہا، رات ہو بھلے دن ہو، تم ہمارے محسن ہو۔ شیر دل مسیحا ہو، بھول کر تم اپنے غم اور دکھ عزیزوں کے، پاس ہو مریضوں کے، تم ہمارے چارہ درد کی دوا ہو تم، خوف کی شفا ہو تم، امن کی قبا ہو تم، چین کی ردا ہو تم۔ ہم دعائیں کرتے ہیں تم بہت جزا پاؤ، شیر دل مسیحا ہو۔ سر پہ تم کفن باندھے لڑ رہے ہو سب کی جنگ، اور سب محاذوں میں سب سے آگے تم ہی ہو، توپ ہے نہ کوئی تیر، لڑ رہے ہو بے شمشیر، تم ہمارا لشکر ہو، تم نشان حیدر ہو، رب کرے لڑائی میں کامیاب ہو جاؤ، شیر دل مسیحا ہو۔ دیس کے جواں بیٹو جوش کم نہ ہونے دو، سارے درد مندوں کو، سب خدا کے بندوں کو درد کی دوا بانٹو، قوم کو نہ رونے دو، تم ہمارے ہیرو ہو، آنے والی نسلیں سب تم کو یاد رکھیں گی، عشق کے نصابوں میں، دیس کی کتابوں میں آئے گا تمہارا نام، کیونکہ تم نے ہم سب کی زندگی بچائی تھی، موت کے دہانے سے، رات کے فسانے سے
रोशनी दिखाई थी। ताबत जजा पाओ, शेर दिल मसीहा हो, शेर दिल मसीहा हो। में अपना मकाम पैदा कर, नया जमाना नए सुबह शाम पैदा कर।